बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद और शाद रखे, दुख तकलीफ परेशानी अल्लाह ताला आपसे दूर रखे। आप सबको पाकिस्तान का 74वां जश्न आज़ादी मुबारक हो। जैसा कि आप इस स्टॉल में देख सकते हैं कि हमारी फैमिली जो है वो इन स्टॉल्स की तरफ रुख करती है। जो गरीब अवाम होते हैं वो अपनी चीज़ें बेचने की कोशिश करते हैं और हम ये चीज़ें खरीदते हैं। और गरीब जो हमारी बहनें होती हैं, जो सिंगल मम होती हैं और जिनका घर नहीं होता, यतीम बच्चे होते हैं, मस्कीन बच्चे होते हैं, उन तक ये चीज़ें लेके जाते हैं। उनके साथ ईद शबरात मनाई जाती है, पाकिस्तान का इंडिपेंडेंट डे मनाया जाता है। जो भी हमारे इम्पोर्टेंट त्यौहार होते हैं उनके साथ मनाए जाते हैं ताकि उनको अपनी खुशियों में शामिल किया जाए, ताकि जो ये छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं हमारे बच्चों के साथ वो भी बच्चे एंजॉय कर सकें। यहाँ पर तो इस्लामिक वो चिल्ड्रन सेंटर होता है। यहाँ पे जो औरतें और यंग बच्चे होती हैं जिनका घर बूहा नहीं होता, उनकी मदद करने के लिए गवर्नमेंट फंडिंग होती है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। कुछ वेलफेयर अदारे होते हैं, इंस्टीट्यूट होते हैं जो उनको सपोर्ट्स करते हैं, उनके लिए रहने की जगह अकोमोडेट करते हैं और उनको फूड वगैरह प्रोवाइड करते हैं, उनके कपड़े वगैरह करते हैं। तो हमारी जो फैमिली हैं और जो हमारे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं वो भरपूर इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और अपना कीमती वक्त निकाल के, अपना बहुत मेहनत से कमाया हुआ पैसा निकाल के उनके साथ ये खुशियाँ शेयर करते हैं ताकि उनके भी बच्चे किसी छोटी छोटी खुशी से महरूम ना रह जाएं। जैसे हम कोशिश करते हैं हमारा बच्चे हर अच्छी चीज़ मिले, अच्छा कपड़ा, अच्छा कहना, अच्छा रहने को मिले, तो इसी तरीके से उन माँओं की दिलों की भी हसरत होती है कि हमारे बच्चों को भी सारी चीज़ें मयसर हों। तो हमारे ये बहन भाई हैं, मैं इनके लिए बेहद दुआ गो हूँ, बहुत दिल से खुश हूँ। अल्लाह ताला भी इनसे खुश हो जाए। अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ये सारी एफर्ट करते हैं। अल्लाह ताला इनको दुनिया आखिरत में अजर अज़ीम अता फरमाए। ये अपने पूरा कोशिश करते हैं, अपनी मेहनत करते हैं कि उन हमारे बहन भाइयों के साथ गम बांटा जाए, उनकी खुशियों को दुबाला किया जाए, खुशियाँ बांटी जाएं। खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं, ज़्यादा होती हैं और गम बांटने से कम होते हैं। इसलिए उन बहन भाइयों को भी एहसास होता है कि हम अकेले नहीं हैं ज़िंदगी की इस दौड़ में। हमारे साथ हमारे बहन भाई हैं, हमारे वेल विशर हैं और हमें रब रोज़ी दे रहा है और अल्लाह ताला ने ये सबब पैदा फरमाया होता है। अल्लाह ताला मुसब्बिल असबाब है और अल्लाह ताला ने दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कम न थे करो बयां। ये जो पाकिस्तानी कौम में जज्बा है, ये जज्बा अल्लाह की देन है और बहुत बड़ी नेमत है। जब भी कोई आफत, मुसीबत, परेशानी पाकिस्तान पे आई तो लोगों ने, पाकिस्तानी अवाम ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। और असल जो पाकिस्तान की सेलिब्रेशन है ये यही है, प्यार, मोहब्बत, एहसास, हमदर्दी। पहले 2-3 दिन उन्होंने अल-फलाह इंस्टीट्यूट में दौड़ भाग की, सारा फूड वगैरह तकसीम किया, बच्चों के खिलौने, बच्चों की चीज़ें, बच्चों के साथ आज़ादी का दिन मनाया। फिर सलानी वेलफेयर में उन्होंने फूड वगैरह तकसीम किए ताकि जो लोग बेचारे गरीब हैं, उनके पास इतना नहीं है सरमाया, तो उनको भी अपनी खुशियों में शामिल किया जाए। फिर अब ये सारे बहन भाई मिलकर लायंस क्लब के मेंबर्स हैं, मुल्तान इंस्टीट्यूट वाले हैं, वो सारे मिलजुल कर
ये हॉस्पिटल्स का रुख करते हैं और फिर सारे मिलकर उनकी मदद करते हैं और दरख्त लगाते हैं और हमारे मुल्क को सरसब्ज़ शदाब बनाते हैं। जिस स्कूलों में कितनी प्यारी झंडियाँ अच्छी क्वालिटी की लगवाई हैं ताकि जो वो बच्चे हैं ये 14 अगस्त को भरपूर तरीके से मना सकें। जो कुछ हम करते हैं हमारे बच्चे देखते हैं। जिनके वालिदैन हेल्पफुल थे, लोगों में तकसीम करना पसंद करते थे, मिल बांट कर खाना पसंद करते थे, वो अल्लाह की राह में देख के बहुत अच्छा फील करते थे। आज मैं देखती हूँ उनके बच्चे भी उन्हीं राहों पे चल पड़े हैं और वो भी अल्लाह की राह में इंसानियत की खिदमत करके अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करते हैं। और ये माँ बाप भी कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को भी अपने साथ मिलाएं और मिलाकर ये देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे अपने पेरेंट्स को कि कैसे वो हेल्प करते हैं, कहाँ से चीज़ लेते हैं, किन को देते हैं, कैसे बोलते हैं, कैसा बर्ताव करते हैं। और इंशाल्लाह बड़े होकर ये भी सदका जारिया बनेंगे, ये भी वो काम करेंगे जो इन्होंने अपने माँ बाप से करते हुए सीखा है, देखा है। तो मैं अपने इन बहन भाइयों से पूछती हूँ कि आपको क्या चीज़ मोटिवेट करती है कि इतनी सख्त गर्मी में इतनी आप मुश्किल उठाकर इन लोगों तक पहुँचते हैं और मदद करते हैं, क्या आप महसूस करते हैं? तो वो कहते हैं कि अब्दुल सत्तार ईदी हमारा मोटिवेशन है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा रोल मॉडल हैं। एक हम अपने लिए ही नहीं जीते, हम सारी इंसानियत के लिए जीते हैं, बाकी इंसानियत के भी हम पर हक हैं। तो हम यही कोशिश करते हैं कि हकदारों को हक अदा किया जाए, उनका हक पहुंचाया जाए। अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो हम किसी को खाना खिलाते हैं तो हमारा अपना पेट ऐसा लगता है कि हमने जी भरकर खा लिया है और हमको सुकून मिलता है, हमको बहुत अच्छा महसूस होता है और हमें और ज़्यादा अच्छे काम करने की हमें तौफीक मिलती है। हमें अल्लाह की दिया हुआ अल्लाह का सारा कुछ है। ये हैं जी अब्दुल सत्तार ईदी, यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा। यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मस्कीनों को अपने पास सुलाऊंगा। मैं बीमारों की तीमारदारी करूंगा, मैं मुफलिसों की मददगारी करूंगा। मुझे इंसानियत की खिदमत करनी है, मुझे इंसानियत की खिदमत करनी है। मुझे ईदी समझना है, मुझे ईदी समझना है, मुझे ईदी समझना है, मुझे ईदी समझना है। मुझे इंसानियत की खिदमत करनी है, मुझे इंसानियत की खिदमत करनी है। तो एक बहुत बड़े ताजर के पास आए, कहने लगे कि मेरे पास काफ़ी सारा पैसा है लेकिन मैंने हकदार को देना है, मैंने नीयत की है, प्लीज़ मुझे बताएं कोई हकदार की न तरफदारी करूँगा। मैं अल्लाह के हुक्म पर ही चलूँगा, मैं फिरकों की न तरफदारी करूँगा। अल्लाह के हुक्म पर ही चलूँगा। जिसने एक इंसान को बचा लिया, जिसने पूरी इंसानियत बचाई है। मैं बीमारों की तीमारदारी करूँगा, मैं मुफलिसों की मददगारी करूँगा। मुझे इंसानियत की खिदमत करनी है, मुझे इंसानियत की खिदमत करनी है। अपने हाथ से खरीद कर दो, उसने बुजुर्ग से कहा। तो दूसरे दिन फिर उस बुजुर्ग ने यही एडवाइस की कि अपने पैसे ले जाओ और जिस किसी को हकदार समझो ये हकदार है उसको दे दो अल्लाह की रज़ा के लिए। तो दूसरे दिन वो गया और उसने एक औरत देखी
اور اس کو بہت اس کو پر ترس آیا تو اس نے اس عورت کو سارے کے سارے پیسے دے دیے۔ پھر وہ اس کو بعد میں پتہ چلا کہ یہ عورت یہ بھی پیسے میں ضائع ہو گئے، تو پھر وہ آیا اس کے پاس۔ پاکستان پاکستان جیوے پاکستان، جیوے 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 پاکستان، پاکستان پاکستان جیوے پاکستان، جیوے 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 پاکستان، پاکستان پاکستان جیوے پاکستان۔ چلیں وہ کون سا تھی؟ چلیے ایک اور بھی علی، ایک اور بھی۔ اس کے سوا جانا کہاں جلتی رہے یہ روشنی، چلتا رہے یہ کارواں، دل دل پاکستان، جاں جاں پاکستان، دل دل پاکستان، جاں جاں پاکستان۔ ایک تعلیم دو اپنے لیے، پھر اگر آپ نے اپنی تعلیم نہیں وہ کر دو۔ آدمی صاحب کدھر گیا؟ پھر اس بزرگ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ حکیم ہے، بصیر ہے، وہ سب کچھ جانتا اور وہ حکمت والا ہے۔ تو اس نے بتایا کہ جو تم نے پہلی نیت کی تھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی، جو پیسے تم نے اندھے کو دیے تھے، تو اس نے یہ سوچا کہ میں تنگ آ گیا ہوں اس طرح بکاری بن بن کے روز پرٹینڈ کر کے مانگنے سے۔ اب اس نے توبہ کر لی ہے، اور توبہ کر کے اب اس کے پاس اتنے انف پیسے ہو گئے ہیں جو تم نے دیے ہیں دل کھول کر، تو وہ کہتا میں چھوٹا موٹا کاروبار کر لوں گا، اور اب میں گناہ یہ نہیں مانگوں گا، بکاری نہیں بنوں گا۔ تو اس طرح یہ تمہارے پیسے بہت ہی ضرورت مند کو مل گئے اور تمہارے اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیے۔ پھر دوسرے دن جو تم نے پیسے دیے تھے وہ عورت کو، تو وہ عورت فاحشہ عورت تھی، اور وہ اپنا جسم بیچ کر وہ اپنے بچوں کا پیٹ پالتی تھی۔ اس روز تم نے اتنے اس کو پیسے دے دیے، تو اس نے اپنے گھر میں پورے مہینے کی گروسری لا کے رکھ لی، اور اس نے گناہ سے توبہ کر لی۔ کہتی میں چھوٹا موٹا کاروبار کر لوں گی لیکن میں گناہ کا کام نہیں کروں گی، رب میرا روزی میرے ڈال دے گا۔ تم نے اتنے پیسے دیے اللہ کی راہ میں کہ ان کا کچھ نہ کچھ بن گیا۔ تو اس طرح تمہارا پیسہ نہیں ضائع جاتا۔ اللہ تعالیٰ کوئی رتی برابر بھی کوئی نیکی کرے تو اس کو بالکل ضائع نہیں کرتا، اس کو امانت کے طور پر رکھ لیتا ہے سنبھال کے، اور اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی عزت عطا فرماتا ہے، کامیابی عطا فرماتا ہے، روزیوں میں بھی برکت بے شمار ڈال دیتا ہے، اور آخرت میں تو اللہ تعالیٰ اس کا ایک بیج کا اتنا بڑا تناور درخت بنا سکتا ہے، بڑے بڑے پہاڑ بنا دے گا۔ تب ہمیں نیکیوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جو میرے یہ بہن بھائی درخت لگاتے ہیں، شجر کاری کرتے ہیں، دنیا کی بھلائی کے کام کرتے ہیں، انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، دل جان توڑ کر کام کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کا کوئی بھی نیک عمل نیک کام ضائع نہیں کرتا۔ انسان کو ہرٹ تب ہوتا ہے جب انسان سے امیدیں لگا لیتا ہے، ایکسپیکٹ کرتا ہے۔ جب بھی آپ کوئی نیک کام کریں صرف رب کی رضا کے لیے کریں، اور رب جو ہے وہ سب چیز پر قادر ہے، اور وہ آپ کو بہترین واپس کرے گا، لوٹائے گا۔ اللہ راضی ہو جائے تو سب راضی، رب راضی تو سب راضی۔ یہی آپ کوشش کریں، اور یہی موٹیویشن ہے۔ یہ میرا جو بھائی ہے جنہوں نے گرین شرٹ پہنی ہوئی ہے، وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ وہ عبدالستار عیدی کے نقش قدم پر چلنا چاہتے ہیں۔
اپنی پوری ایفرٹ اپنا پورا عزم کیے ہوئے ہیں یہ سارے بھائی کہ ہم نے انسانیت کی خدمت کر کے رب کو راضی کرنا ہے. رب نے اتنا کچھ دیا ہے ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں اور ہم عظیم پاکستانی قوم بن کے ثابت کریں گے اور یہ ہماری نسلیں یاد رکھیں گی کہ کوئی اللہ کا نیک بندہ اس دنیا میں آیا تھا اور خدمت خلق کیا تھا. دنیا میں نام پیدا کر، ایسا کام کر جو لوگ اس کی مثال دیں، نیک کام کے لیے رول ماڈل بن جائیں تو لوگوں کے لیے موٹیویشن بن جائیں. یہی عزم ہے پاکستان کا. پاکستان کے اس 74ویں سالگرہ کا جشن آزادی کا کہ پاکستان کو سرسبز کرنا ہے، بھوکوں کو کھانا کھلانا ہے، بچوں کی تعلیم تربیت کا خیال رکھنا ہے اور جو ہمارے پسماندہ بچے ہیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے. پاکستان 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 جیوے پاکستان جیوے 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 پاکستان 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 جیوے پاکستان یہ روشنی چلتا رہے یہ کارواں دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان. پاکستان کے قومی ترانے کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ ہمارا پاکستان پاک سرزمین ہمیشہ شاد اور آباد رہے، اس کا خوبصورت حسین چہرہ ہمیشہ شاد اور آباد رہے، سرسبز رہے. ہمارا پاکستان بہت عالی عظمت والی نشان ہے. پاکستان اسلام کا نشان ہے. یہ پاکستان پاک سرزمین ہے اور یہ یقین اللہ تعالیٰ پر ایمان کا مرکز ہے. پاک سرزمین کا جو سسٹم ہے، نظام ہے، وہ اسلامی نظام ہے. اس میں بہت اخوت ہے، بھائی چارہ ہے، یونٹی اس کی طاقت ہے. تو اس کے عوام میں احساس ہمدردی ہے. ہماری قوم، ہمارا ملک، ہمارا سلطنت ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی حفظ و ایمان میں رہے، ہمیشہ چمکتا رہے، آباد اور شاد رہے. ہر نیک مراد ہمارے ملک کی پوری ہو اور منزل مقصود تک پہنچے، ہر نیک مقصد میں کامیابی ہو. ہمارا ملک کا پرچم جو ستارہ ہے ہمیشہ ترقی کی طرف بڑھتا رہے. چاند ستارہ خوبصورتی کی علامت ہے، اسی طریقے سے ہمارا پاکستان خوبصورت ہے اور ہم ترقی کی طرف گامزن رہیں، جاتے رہیں اور ہمارا لیڈر ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری رہنمائی کرتے رہیں اور کمال کی رہنما ہیں. ہمارا جو اسلامک ہسٹری ہے وہ ٹرانسلیٹ کرتی ہے ہمارے ملک کی عظمت کو. وہ ہمارا رول ماڈل ہے اور ہماری جان بھی ہمارے ملک پر قربان ہو اور اللہ تعالی ہمارے ملک کو اپنے سائے کے نیچے رکھے. آمین ثم آمین والحمدللہ رب العالمین. جشن آزادی مبارک. یا اللہ دنیا میں آزادی کے لیے ترستے مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما. آمین ثم آمین والحمدللہ رب العالمین. یونٹی، اتفاق، محبت عطا فرما. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرما، ہمیں نیک اور ایک بنا. پاکستان زندہ باد. دل دل پاکستان، جاں جاں پاکستان، دل دل پاکستان، جاں جاں پاکستان. اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہے تو پلیز میرے چینل دیسی بی بی یو کے کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبانا بھی نہ بھولیں، اپنی فیملی اینڈ فرینڈز کے ساتھ شیئر کر لیں. تھینک یو فار واچنگ. پاکستان زندہ باد.